India has made it clear that terror and talks cannot go hand in hand. So nothing surprising about these pictures. पाकिस्तान के हवाले से तो मैं जानना चाहता हूं कि हम एससीओ में जाते हैं तो हमें क्या मिलता है। अब क्वेश्चन ये आता है कि इंडिया बार बार पाकिस्तान को पिंच करता है, ठीक है जी, कि जी दहशतगर्दी। अभी जो स्टेटमेंट डॉक्टर जयशंकर ने दी है, ये आप समझें कि ऑन बिहाफ ऑफ द इंडियन प्राइम मिनिस्टर पढ़ी है उन्होंने, ठीक है जी। लेकिन उन्होंने कहा है कि जी हम दहशतगर्दी को कम्बैट करना चाहते हैं। मुझे ये समझ नहीं आती ये दहशतगर्दी कहाँ हो रही है। So this is only one point. This is about Pakistan. We have had our own experiences with cross-border terrorism. Let us be clear that terrorism in any form or manifestation cannot be justified or condoned. Harboring terrorists must be strongly condemned. Cross-border terrorism requires a decisive response, and terrorism finance and recruitment must be effectively countered. We cannot have double standards in this regard. पाकिस्तान पालता है। देखो ना, बात यह है कि पाकिस्तान कहता है लश्कर तैयबा और जैश मोहम्मद ये फ्रीडम फाइटर्स हैं, ये आजादी की लड़ाई लड़ रहे हैं। हमने तो नहीं बोला कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान वाले जो पाकिस्तान में कर रहे हैं वो आजादी की लड़ाई लड़ रहे हैं, हमने तो नहीं बोला, इंडिया ने कभी नहीं बोला। अगर इंडिया ये जो कहते हैं ना सपोर्ट करता है, इंडिया सपोर्ट करता है, इनको पता ही नहीं है पाकिस्तानियों को, यार ये जाहिल कौम है। जो है वो इंडिया ने पाकिस्तान पे फिर वही जो है कहा जी कि जो पाकिस्तान है उसकी क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म बंद होनी चाहिए। दिस इज व्हाट द इंडिया सेड इन ऑल फॉर्म्स। ये बेकार का ये 3476 साल पुराना फॉर्मूला कि भाई आपका आतंकवाद मेरे लिए फ्रीडम फाइट है, मेरा फ्रीडम फाइट आपके लिए आतंकवाद है, ये घिसा पिटा राग पाकिस्तान को बंद करना पड़ेगा। उनको ये कहना पड़ेगा कि देयर इज नो कॉज फॉर विच वायलेंस कैन बी जस्टिफाइड। आता है कि इंडिया बार बार पाकिस्तान को पिंच करता है, ठीक है जी, कि जी दहशतगर्दी। अभी जो स्टेटमेंट डॉक्टर जयशंकर ने दी है, ये आप समझें कि ऑन बिहाफ ऑफ द इंडियन प्राइम मिनिस्टर पढ़ी है उन्होंने, ठीक है जी। लेकिन उन्होंने कहा है कि जी हम दहशतगर्दी को कम्बैट करना चाहते हैं। मुझे ये समझ नहीं आती ये दहशतगर्दी कहाँ हो रही है। So this is only one point. This is about Pakistan. इंडिया के अंदर जो दहशतगर्दी है वो जो पाकिस्तान कहता है कि भाई इंडिया के अंदर कहाँ दहशतगर्दी हो रही है, हमें बताएं। मुंबई में हो रही है, दिल्ली में हो रही है, बेंगलोर में हो रही है, हैदराबाद में कहाँ हो रही है, ठीक है जी। वो कहते हैं जी कश्मीर में जी दहशतगर्दी हो रही है। मतलब ये एक वो दिस इज बड़ा वो पाकिस्तान कहता है भाई कश्मीर में ये जो हो रहा है वो तो फ्रीडम स्ट्रगल चल रही है। ये पाकिस्तान जब दुनिया के कैपिटल्स में बैठते हैं तो डिस्कशन होती है, पॉइंट आता है तो वो कहते हैं वो तो स्ट्रगल है। आपको नहीं पता वो स्ट्रगल है, वो तो ऑपरेशन उन्होंने किया हुआ है। पाकिस्तान अब ऐसी बातें करता है, इंडिया कहता नहीं ये दहशतगर्दी है। बहरहाल कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान और इंडिया वो फिक्स हो चुके हुए हैं। ये एक चीज है। अब इंडिया जैसे मैंने कहा ना कि वो दहशतगर्दी की बात कर रहा है, वो कहते हैं जी बॉर्डर पे देखें जी जो दहशतगर्दी है वो हमारे बॉर्डर से बाहर होती है, बाहर से उठती है, ओरिजिनेट होती है, इंडियंस ये कहते हैं, ठीक है जी। अब होता ये है कि एससीओ में ये होता है कि फॉर्मेट ये है कि यहाँ पे कोई भी मुल्क दूसरे मुल्क को डायरेक्ट टारगेट नहीं करेगा, ठीक है जी। और जी दहशत वो आप जाहिर बात है इंडिया पाकिस्तान का नाम नहीं ले सकता, इंडिया वहां पे चाइना का नाम नहीं ले सकता, चाइना वहां पे इंडिया का नाम नहीं ले सकता, पाकिस्तान इंडिया का नाम नहीं ले सकता इस फॉर्मेट के अंदर। लेकिन आप जो इश्यूज हैं उनके ऊपर बात कर सकते हैं। सो वो एक ही चीज इंटरनेशनल कम्युनिटी वो कहते हैं कि जी अब भारत क्या कह रहा है, पाकिस्तान वो कहता है जी पाकिस्तान को आइसोलेट करें और एक्सपोज करें जो दहशतगर्दों को। जाहिर बात है ये कौन से मुल्क हैं जो दहशतगर्दी को वो कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं वो, ये क्वेश्चन है ना। अब वो पाकिस्तान को कह रहे हैं कि इनको आइसोलेट करें और एक्सपोज करें और ये इंटरनेशनल कम्युनिटी करे जो कि दहशतगर्दों को सेफ हेवन्स देते हैं और टेररिज्म को वो करता है। जाहिर बात है पाकिस्तान की बात है, पाकिस्तान आदी हो चुका होगा इंडिया की ये बातें। ये एक पैराग्राफ हमेशा जहां पे डॉक्टर जयशंकर होगा, जहां पे पाकिस्तान हो के वजीर आजम या वजीर खारजा होगा, ये बातें तो होनी है। सो डॉक्टर जयशंकर ने करनी है। और इंडिया का क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का मसला भी है, टेरर फाइनेंसिंग का भी मसला है, ठीक है ना जी, टेरर फाइनेंसिंग का भी मसला है। ये चीजें जो है दैट टेल्स अस अ स्टोरी, ये चीजें हमें एक स्टोरी सुनाती हैं और वो स्टोरी ये सुनाती है कि पाकिस्तान और इंडिया के मामला ठीक होने वाले नहीं है। मोदी 3.0
will be like the way Modi 1.0 and 2.0 تھے. ٹھیک ہے جی. سو یہ چیزیں جو ہیں وہ ہیں. باقی ایشوز انڈیا کے لیے وہ ہیں کہ جی ہمیں انوائرمنٹ کے مسئلے کو دیکھنا ہے, یہ کرنا ہے, وہ کرنا ہے, وہ ہے ٹیکنالوجی کا مسئلہ ہے, انڈیا ان چیزوں پہ کرنا ہے, اپنی معاشرے کی ویلفیئر کی بات کرنی ہے, نیشنل آرٹیفیشیل انٹیلیجنس پہ فوکس کرنا ہے, اے آئی مشنز لے کے جانا چاہتے ہیں, ہمارے تمام خطے کے ممالک سے سیویلائزیشنل تعلقات ہیں, یہ وہ مطلب وہ ایک میٹھی میٹھی باتیں جو ہیں. دنیا ایک فیملی ہے جو سارے سیاستدان کرتے ہیں, یہ پاکستان بھی کرتا ہے, انڈیا بھی کرتا ہے, چائنا بھی کرتا ہے, رشیا بھی کرتا ہے, یہ کرتا ہے. لیکن ایک ہی جاندار پیرا تھا جو کہ پاکستان کے بارے میں تھا. ٹھیک ہے جی. یہ میں نے اسٹیٹمنٹ پڑھی ہے ڈاکٹر جے شنکر کی. Importance of holding accountable the sponsors, financiers and facilitators of terrorism, condemning all acts of terror regardless of motives. آپ کا موٹو کوئی بھی ہو. پاکستان بہت حد تک دوستوں, بہت حد تک سپورٹ کیوں کرتا ہے کشمیر کے معاملے کو. یہ کشمیر جو ٹیررسٹ گروپس ہیں جو کشمیر میں آپریٹ کرتے ہیں, پاکستانی گروپس, ان کو لگتا ہے کہ اگر میں پاکستان, ایک عام پاکستانی جو سڑک پہ چلتا ہے اس کا دماغ بتاتا ہوں میں آپ کو, پڑھے لکھے ہوتے نہیں ہیں. 99% آف دا پاکستانیز آر بلینک. 1% ہے جن کا دماغ ہے, اینڈ سم آف دم, ٹھیک ہے, دے آر ویری ریسپیکٹیبل ان دیئر پروفیشنز اینڈ دے ہیو اے سالڈ ہولڈ آف ٹاپکس. زیادہ تر پاکستانی جاہل ہیں, زیادہ تر 99% دے آر یوزلیس. پاکستانیوں کا یہ ہے کہ کشمیر میں کچھ بھی کرا وہ جائز ہے, کیونکہ کوٹ ان کوٹ یہ آزادی کی لڑائی لڑ رہے ہیں بھائی. تو کچھ بھی, یہ بچوں کو مار دیں, عورتوں کو مار دیں, یہ ایک گاڑی میں RDX لگا کے یہ بم مار دیں اور وہاں پہ ہمارے 40 بھائی ویرگتی کو پراپت ہو جائیں, یہ سب جائز ہے. ٹھیک ہے. یہ ایسے بیج بوتے ہیں پاکستان کے اندر جس سے لشکر طیبہ اور جیش محمد نکلتا ہے. لیکن صرف لشکر طیبہ اور جیش محمد نہیں نکلتا. جب آپ ریڈیکلزم کو مدرسوں میں بڑھاوا دیں گے, جب آپ 12, 13, 14 سال کے بچوں کو جہاد کا چورن کھلائیں گے, تو ایک اور پودا وہاں پہ جنم لے گا, اس کا نام ہے تحریک طالبان پاکستان. یہ سارے بھائی بہن ہیں ایک ساتھ, یہ سارے بھائی بہن ہیں. لشکر, جیش, تحریک طالبان پاکستان, افغان طالبان, جند اللہ, یہ سب بھائی ہیں. ان کی کامن ایک مائنڈ سیٹ ہے, ان کا کامن مائنڈ سیٹ ہے یار. بس ایک کی بندوقیں کشمیر کی ہو رہے ہیں, ایک کی بندوقیں اسلام آباد کی ہو رہے ہیں. دیٹس اٹ. دیر از نو ڈفرنس ان مائنڈ سیٹ. آپ ایک لشکر والے کو TTP میں ڈال دو, TTP والے کو جیش میں ڈال دو, یہ سب ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے. وہاں پہ پشتون زیادہ ہیں, دیٹس دی اونلی ایکسیپشن. ان کی ایتھنیسٹی کو اگر نکال لیجئے تو آپ کو پتہ لگ جائے گا. یہ لشکر اور جیش میں زیادہ تر پنجابی بھرے ہوئے ہیں, پاکستانی پنجابی وہاں پہ بھرے ہوئے ہیں, وہاں پہ الگ معاملہ ہے. لیکن فیکٹ آف دا میٹر از کاؤنٹر ٹیررسٹ کہتا ہے emphasize need to counter terrorist use of technology, support effective cooperation within SCO, regional anti-terrorist structure. اب یار ایک بات اس میں بتاؤں, مجھے ایک بات یہ سمجھ میں نہیں آئی, ٹھیک ہے جی, کہ ہم لوگ اینٹی ٹیررزم کی بات کر رہے ہیں اور بڑے سیریسلی بات کر رہے ہیں, اور بیچ میں پاکستان بیٹھا ہے. پاکستان بھی اینٹی ٹیررزم کے, پاکستان تو سب سے بڑا ٹیرر اسٹیٹ ہے. یہ کہتا ہے کہ انڈیا سپورٹ کرتا ہے نا یہ گروپس کو. او بھائی, انڈیا کس لیول پہ ہے, انڈیا کس لیول پہ, سوچو یار. 5th largest economy, going to become 3rd largest economy. آپ کو کیا لگتا ہے ہم یہ 2 کوڑی کے لوگوں سے, جانوروں کے ساتھ ہم ڈیل کریں گے؟ ہمارا سٹینڈرڈ ہے. ہم تمہارے راشٹرپتی, تمہارے پردھان منتری کے منہ نہیں لگتے یار. اگر بھاگو ایسے, نکلو ایسے بھیکاریاں. تمہیں کیا لگتا ہے کہ 2 کوڑی کے یہ TTP ٹائپ کے جو 2 کوڑی کی آرگنائزیشن ان کے ساتھ بھارت ڈیل کرے گا, ان کو بھارت پیسے دے گا؟ تم نے یہ سوچ رکھا ہے؟